भारत शायद अपने तबाहशुदा लड़ाका तैयारों को भूल गए। अब पाकिस्तान को नक्शे से मिटाने की बात करने वालों को मालूम होना चाहिए कि मिटाना दो तरफा होगा। अगर नई जारहियत हुई तो पाकिस्तान पीछे नहीं हटेगा, फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। तर्जुमान पाक फौज का भारतीय सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के हज़ार सराई पर सख्त रद्द-ए-अमल। कहा कि भारतीय सिक्योरिटी इदारों के गैर जिम्मेदाराना बयानात जारहियत के लिए मन घड़त बहानों की नई कोशिश है। ऐसे बयानात से खित्ते में अमन को संगीन खदशात लाहक हो सकते हैं। भारत कई दहाइयों से मजलूमियत का कार्ड खेलकर दुनिया में पाकिस्तान का मनफी तशख़्ख़ुस पेश कर रहा। भारत ने खुद ही दहशतगर्दी की सरपरस्ती की। नई दिल्ली का यह बयानिया अब काफ़ी हद तक बेनकाब हो चुका। दुनिया भारत को इलाकाई अदम इस्तेहकाम का मरकज़ तस्लीम कर चुकी है। भारत इज्तिमाई भूल का शिकार होकर अब एक नए तसादुम की ख्वाहिश में मुब्तला दिखाई देता है। किसी नए नॉर्मल के क़याम की कोशिश करने वालों को मालूम होना चाहिए पाकिस्तान ने जवाब का नया नॉर्मल कायम कर दिया है। पाकिस्तान का ये नया नॉर्मल तेज़, फैसला कुन, तबाह कुन होगा। दुश्मन की सरजमीन के हर कोने तक कार्रवाई की अहलियत रखते हैं। इसराइल ने गजा पर बमबारी आर्जी तौर पर रोक दी। ट्रंप का दावा। अपने बयान में कहा कि हमास को तेजी से इकदाम करने होंगे वरना तमाम शर्तें खत्म हो जाएंगी। किसी ऐसे नतीजे को कबूल नहीं करूंगा जिससे गजा में दोबारा खतरा पैदा हो। हर एक के साथ मुनसिफाना सलूक किया जाएगा। सदर ट्रंप ने खबरदार किया कि मुस्तकबिल में गजा से किसी किस्म के खतरे को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने फौज को फ़ज़ाई हमलों की मुअत्तली और गजा सिटी पर कब्जे का ऑपरेशन रोकने का हुक्म दे दिया। इसराइली फौज ने अपने बयान में कहा कि गजा में दिफाई ऑपरेशन तक महदूद हैं। शहरी गजा सिटी की तरफ वापस आने और जहां इसराइली अफवाज ताजुनात हैं इनके करीब आने से गुरेज करें। हमास और इसराइल के दरमियान जंग बंदी प्लान पर अमल दरामद के हवाले से बिलवास्ता मुज़ाकरात आज मिस्र में होंगे। हमास वफ्द मिस्र पहुंच गया। इम्कान है कि अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकोफ और अमरीकी सदर ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर भी मुज़ाकरात में शरीक होंगे। कतरी और मिस्री वफूद हमास और इसराइली वफूद के दरमियान बिलवास्ता मुज़ाकरात में सालसी का किरदार अदा करेंगे। मुज़ाकरात में गजा मनसूबे पर अमल दरामद, इसराइली फौज के गजा से इनखला का टाइम टेबल, रिहा किए जाने वाले फ़लस्तीनी कैदियों की फहरिस्त समेत दीगर उमूर तय किए जाएंगे। मशरक़ वस्ता में अमन खित्ते के लोगों को तरक्की और खुशहाली के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मौलाना फजल रहमान से टेलीफोनिक कर गुफ्तगू में इज़हार ख्याल। कहा कि पाकिस्तान फ़लस्तीनियों के हुकूक़ के लिए न सिर्फ इनके साथ हमेशा खड़ा रहा, आइंदा भी इनका साथ देता रहेगा। गजा में जंगबंदी खित्ते में अमन की राह हमवार करने और फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी रोकने का नादिर मौका है। मासूम और निहत्ते फ़लस्तीनियों के कत्ल-ए-आम की रोकथाम और फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का दरीना ख्वाब पाए तकमील को पहुँचेगा। मुलाकात में पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबेन दिफाई माहदे पर तबादला ख्याल। मौलाना फजल रहमान ने माहिदे को तारीखी करार देते हुए इसे सराहा। आज़ाद कश्मीर में वफाकी वज़रा और अवामी एक्शन कमेटी के मुज़ाकरात कामयाब, मुआहिदा तय पा गया। मुजफ्फराबाद, बाग और दीगर शहरों में मोबाइल फ़ोन सर्विस बहाल, बाजार खुल गए, ट्रैफिक का पहिया भी चलने लगा। 25 निकाती मुआहिदे के तहत पुरतशद्दुद वाक़यात में हलाकतों पर दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। मरने वालों के लवाहिकीन को मुआवजा मिलेगा। ज़ख्मी को फ़ीकस 10 लाख दिए जाएंगे। शहदा के ख़ानदान में एक शख्स को 20 दिन में सरकारी नौकरी दी जाएगी। लोकल गवर्नमेंट एक्ट 90 दिनों में बहाल होगा। आज़ाद हुकूमत 15 दिन के अंदर हेल्थ कार्ड के लिए फंड दे दी। और विफाक आज़ाद कश्मीर में बिजली के निज़ाम की बेहतरी के लिए 10 अरब रुपये फराहम करेगा। काबीना की तादाद कम करके 20, इंतजामी सेक्रेटरियों की तादाद भी 20 होगी। एहतसाब ब्यूरो और एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट को जम किया जाएगा। एहतसाब एक्ट नैब कानून के मुताबिक बनाया जाएगा। कानूनी और आइनी माहिरीन की आला इख्तियाराती कमेटी अरकान असम्बली के मामले पर गौर करेगी। मुजफ्फराबाद पूंछ डिवीजन में 2 इजाफी सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड बनाए जाएंगे। मंगला डैम बनने पर जिला मीरपुर में जमीनों का कब्जा 30 दिन में रेगुलराइज किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर मुआहिदे का खैर मकदम। कहा कि कश्मीरी के हुकूक के लिए पहले भी मुहाफ़िज़ थे, आइंदा भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। हुकूमती कमेटी को हिराज तहसीन जॉइंट एक्शन कमेटी से भी इज़हार तशक्कुर। कहा कि आवामी मफाद तरजीह है, कश्मीरी भाइयों के मसाइल हल करेंगे। हालात मामूल पर आना खुश आइंद है, कश्मीरी अवाम अफवाहों पर कान न धरें। मामलात बिगाड़ने की उम्मीदें रखने वालों के मंसूबे नाकाम हो गए। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अवाम में कोई दरार नहीं डाल सकता। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह राजा परवेज़ अशरफ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि कमेटी तश्कील दे दी, अब किसी को सड़कों पर आने की ज़रूरत नहीं। कोई मसला या शिकायत हो तो कमेटी के सामने पेश करें। आज़ाद कश्मीर में अमन मुकम्मल तौर पर बहाल हो चुका। नफरत से तबाही, मोहब्बत से तामीर मुमकिन है। पाकिस्तान और कश्मीर 2 अलग मुल्क नहीं हैं, एक जिस्म के 2 हिस्से हैं। एहसन इकबाल ने कहा कि मुज़ाकरात कश्मीरी अवाम और पाकिस्तान के मफाद
کو پیش نظر رکھ کر کیے گئے طے شدہ اقدامات سے آزاد کشمیر کے ترقیاتی ایجنڈے کو تقویت ملے گی۔ گڈ گورننس کی اصلاحات کو ملک کی سطح پر فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ قمر زمان قاہرہ نے کہا کہ وفاقی حکومت کے کیے گئے وعدوں پر پوری سنجیدگی سے عمل کرے گی۔ تشدد کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ امیر مقام نے کہا کہ آزاد کشمیر میں مذاکرات کی کامیابی سے بھارت کے مضمون عزائم خاک میں مل گئے۔ بھارت کی کشمیر میں خون ریزی کی خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پرتشدد واقعات میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس ہے۔ طارق فدر چودھری نے کہا کہ تصادم کے بجائے بات چیت اور افہام و تفہیم کو ترجیح دی گئی۔ آزاد کشمیر کا معاملہ یہاں تک نہیں پہنچنا چاہیے تھا۔ خوش آئند ہے کہ سیاسی طریقے سے حل نکالا گیا۔ سیکورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ کشمیری بھائی ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپریشن سندور کی باتیں ہو رہی ہیں، ابھی برسی تو ہو لینے دیں۔ اب آپریشن سندور جیسے کچھ کرنے کی کوشش تو سارے گیلے شکوے دور کریں گے۔ بھارت کون سا اسلحہ خرید رہا، ہمیں اس بارے میں اطلاع ہے کہ ہم جانتے ہیں انہیں کس طرح ہینڈل کرنا ہے۔ ہمیں کوئی تشویش یا پریشانی نہیں۔ بھارت کا پہلے سے بہتر علاج کریں گے۔ غزہ میں امن مشن بھجوانے کے حوالے سے ابتدائی مراحل میں ہیں۔ پاکستان کا موقف کلیئر ہے، اسرائیل کو نہ مانا ہے نہ مانیں گے۔ خیبر پختونخوا بلوچستان میں نیشنل ایکشن پلان کے 14 نکات پر عمل درآمد ہونا ہے۔ ملک وزیراعظم شہباز شریف آج سے ملیشیا کا 3 روزہ سرکاری دورہ کریں گے۔ نائب وزیراعظم وفاقی وزراء اور اعلیٰ سرکاری حکام بھی وزیراعظم کے ہمراہ ہوں گے۔ دورے میں وزیراعظم شہباز شریف ملیشین اہم منصب کے ساتھ دو طرفہ مذاکرات کریں گے۔ ملاقات میں علاقائی اور عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ دونوں ممالک میں متعدد معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کا امکان ہے۔ ملیشین وزیراعظم انور ابراہیم نے وزیراعظم شہباز شریف کو دورے کی دعوت دے دی۔ ملک کو درپیش چیلنجز سے مل کر ہی نمٹا جا سکتا ہے۔ گڈ گورننس، درست پالیسیاں اور سخت محنت ترجیح ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور میں نیشنل سیکورٹی ورک فورس کے شرکاء سے خطاب، کہا کہ گڈ گورننس سے عوامی مسائل کا حل ممکن ہے۔ عوام کو بہترین سہولیات کی فراہمی میری اولین ترجیح ہے۔ پنجاب میں ملکی تاریخ کے بڑے سیلاب کا سامنا کرنا پڑا۔ پنجاب میں بڑا ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن کیا۔ متاثرہ علاقوں میں پنجاب کی کابینہ اور انتظامیہ نے ایک ٹیم بن کر کام کیا۔ پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت پر فخر ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بہترین حکمت عملی کی بدولت جنگ میں عظیم کامیابی ملی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا دسمبر تک پنجاب میں 1000 سے زائد الیکٹرک بسیں فنکشنل کرنے کا حکم۔ مریم نواز کی پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 15 شہروں میں کام مونسون سے پہلے مکمل کرنے کی ہدایت۔ فنڈز کی فراہمی کا فیصلہ وزیراعظم نے کیا۔ کسی صوبے سے مشاورت ضروری نہیں، ہم کسی کو تانا نہیں دے رہے۔ پنجاب کے لوگ بھی ہمارے اپنے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی رہنما شہلا رضا کی پروگرام ڈیبیٹ ایٹ 8 میں گفتگو، کہا کہ سیلاب ایک قدرتی آفت ہے، انسان اس سے نہیں لڑ سکتا۔ عالمی اداروں سے مدد لینا اصولی موقف ہے۔ وفاق سے کہا ہے کہ متاثرہ علاقوں کے لیے امدادی فنڈ جاری کیے جائیں۔ پنجاب میں 40 لاکھ افراد بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے مستفید ہو رہے ہیں۔ مشورہ دینا جرم نہیں، مذاکرات میں حکومت سے نکلنے کی دھمکیاں محض بیان بازی ہیں۔ رہنما نون لیگ شمائلہ رانا نے کہا کہ جمہوریت میں اختلاف رائے حسن ہے، اسے مثبت انداز میں لیا جانا چاہیے۔ سندھ کارڈ یا پنجاب کارڈ کی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ کچھ عناصر نے اتحاد میں دراڑ ڈالنے کی کوشش کی۔ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کے بعد اے این پی کے ساتھ بھی محاذ کھول لیا۔ سینیٹر طلال چودھری نے کہا کہ جب بات اصولوں کی ہو تو میں ہمیشہ اپنے موقف پر ڈٹا رہا ہوں۔ ثاقب نثار کی عدالت میں معافی مانگنے سے انکار۔ احمد ولی خان کی ٹویٹ کا جواب دیتے ہوئے طلال چودھری نے لکھا کہ میں کسی بھی بحث کا خیر مقدم کرتا ہوں، لیکن بحث شروع کرنے سے پہلے کم از کم عوام کو یہ بتائیں کہ آپ کس اصول کے تحت منسٹر انکلیو میں رہتے ہیں۔ اے این پی کے سینیٹر احمد ولی خان نے لکھا تھا کہ ایک عوامی معافی یا پھر سینٹ میں ملیں گے، اور ہاں یاد رکھیں کہ میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں بلکہ آپ کی بالکان سے ہے۔ پنجاب کو اگر باہر سے امداد مل رہی ہے تو ہمیں بھی دے دیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا مطالبہ، کہا کہ صوبائیت پر بات ہونا، میرا پانی میری نہریں کے لیے فورم پر بات ہونی چاہیے۔ این ایف سی ایوارڈ یکساں تقسیم نہیں ہوتے رہے اور رقبے کے لحاظ سے ہوتے ہیں۔ ہمارے صوبے میں انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہے ہیں، وزیر اعلیٰ اپنی پالیسی اسمبلی میں آ کر بتائیں۔ وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ انہیں نہیں پتا کہ آپریشن ہو رہے ہیں، یہ درست نہیں ہے۔ احمد ولی سے سیکورٹی واپس لینے کے خلاف ہوں۔